UPVC की नालीदार छतें और दीवारें। UPVC शीट आपको दे हर मौसम में मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ और सुकून, जंग, शोर, इलेक्ट्रिक करंट और आग से मुकम्मल महफूज। चौधरी सादिक हुसैन साहब, मैं अपने इदारे गुजरात चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की तरफ से आपको खुशामदीद कहता हूँ कि आप और ख़ुसूसी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारी दावत को आपने कबूल की और आज हमें आपने इज़्ज़त बख्शी। आपके ख़ानदान के नाम से शहर जाना जाता है, ख़ुसूसन आपके दादा चौधरी ज़हूरुल्लाह शहीद, आपके वालिद गिरामी चौधरी शुजात हुसैन साहब हमारे शहर के लिए बाइस फ़ख्र हैं और इनकी खिदमत हमारे मुल्क के लिए, ख़ुसूसन इस इलाके के लिए बेमिसाल हैं। हमें इंतहाई खुशी है कि आप भी अमली सियासत में आए और आपको एक अहम ओहदा वफाकी वज़ीर बराए बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट दिया गया। ईज़ ऑफ डूइंग बिज़नेस के हवाले से रेगुलेटरी रिफॉर्म्स पर बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट का काम हो रहा है, वो सबसे बेहतर डेवलपमेंट है। मैं आपसे चंद आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए चंद गुजारिशात करना चाहूँगा। सबसे पहले गुजरात शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स का जिक्र करना चाहूँगा, जो कि हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स जो चल रहे हैं वो उसको मुकम्मल किया जाए। पिछली हुकूमत में सूबाई फ़ंड्स से गुजरात में नई इंडस्ट्री स्टेट के लिए 1 अरब 13 करोड़ फ़ंड्स मंजूर किए गए और प्रोजेक्ट पर कुछ पेशरफ्त भी हुई। CM साहब ने इस प्रोजेक्ट का तहमीना लागत बढ़ने की वजह से मज़ीद फ़ंड्स की मंजूरी भी दी थी, लेकिन बदकिस्मती से अब भी इस मंसूबे के हवाले से बिज़नेस कम्युनिटी के पास ठोस इन्फॉर्मेशन नहीं है कि ये किस स्टेज पर है और कब मुकम्मल की जाएगी, और इसमें हमें निगलेक्ट भी किया गया। स्पोर्ट डेवलपमेंट फ़ंड में गुजरात चैम्बर ऑफ कॉमर्स के रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट को स्ट्रेंथन करने के लिए हमने एक प्रपोजल भेजा गया, जिसकी मंजूरी के लिए मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अप्रोच करके फ़ंड्स की मंजूरी के लिए सिफारिश की जाए, ताकि यहाँ लोकल प्रोडक्ट्स जो ग्रूमिंग और नोरिशमेंट और डेवलपमेंट के लिए बेहतर अंदाज में काम किया जा सके। गुजरात चैम्बर को चाइना के बिज़नेस डेलीगेशन के लिए मावनत और माली सपोर्ट फराहम की जाए, क्योंकि हमारे ज़्यादातर सनतकार खाम माल वहाँ से इम्पोर्ट करते हैं, और मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के DG चाइना डिवीज़न के साथ हमारी मीटिंग करवाई जाए, ताकि हम गुजरात के लिए वीज़ा पॉलिसी में आसानी के हवाले से बात कर सकें। इसके अलावा सनती नुमाइश जाइटेक्स बी के लिए भी TDAP के ज़रिए माली और तकनीकी सपोर्ट की दरख्वास्त करूँगा, क्योंकि ये इवेंट गुजरात की पहचान बन चुका है। तो मैं चेयरमैन सिकंदर अजीज़ साहब, हाजी नासिर साहब और आप सब का मशकूर हूँ कि आप लोगों ने मुझे मौका दिया है यहाँ पे और मेरा इस्तकबाल किया। वो एक वाहिद चीज़ है, स्पेशल इकनॉमिक ज़ोन अगर वो गुजरात में बन जाता है तो आप लोगों को बहुत बेनिफिट्स होंगे जी, क्योंकि हमने और भी जगहों पे किया है और वहाँ पे लोग उससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। और गुजरात मैं समझता हूँ कि हमेशा डिप्राइव्ड रहा है, स्पेशली क्योंकि ज़्यादातर यहाँ उनका कोशिश होती है कि किसी पोर्ट के करीब हो या किसी बहुत फार फ्लंग डिप्राइव्ड एरिया में हो। तो ये कोई डिफरेंस नहीं है कि वो किसी फार फ्लंग एरिया में हो या गुजरात में हो। तो इसलिए इसका अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाना चाहिए और इसको टारगेट बना के मैं समझता हूँ 2 से 3 महीनों के अंदर अंदर ये हमें स्पेशल इकनॉमिक जोन अप्रूव करा लेना चाहिए यहाँ पर। लेकिन ये आप सब लोग अगर आपस में एक कंसोर्शियम बना के करेंगे तो चीज़ें ज़रा जल्दी हो जाएंगी। मैं आपको मतलब एडवाइस करूँगा कि आप अपनी भी एक 6-7 लोगों की एक कमेटी बना दें, जिसका टारगेट या गोल ही सिर्फ ये हो कि जी हमने गुजरात के अंदर एक स्पेशल इकनॉमिक जोन बनाना है। बाकी मसाइल बहुत हैं जी, मुझे पता है। अभी आज भी हम वैसे ही 1-2 जगहों पर रुके रास्ते में, तो ऑब्वियसली लोग महंगाई से तंग हैं। हुकूमत भी दिन रात कोशिश कर रही है, लेकिन कोई शौक़ से तो पेट्रोल नहीं बढ़ाता या महंगाई नहीं करता। कुछ इस तरह की नेशनल कमिटमेंट्स थी जो माजी में हुकूमतें करती रहीं, और वो जब आने वाला होता है उसको ऑनर करना पड़ता। लेकिन अगर आप किसी जगह पे आपसे पहले वाला कोई कमिटमेंट कर जाए और बाद में वो चाबियाँ आपके ज़िम्मे हों, तो फिर आपको भी मजबूरन वो कमिटमेंट ऑनर करनी पड़ती। तो कुछ वो मसाइल भी हैं, लेकिन मैं समझता हूँ ये IMF क्लोज़ हो जाएगा तो उसके बिल्कुल आप देखिएगा फ़ौरन ही बाद कई ऐसी इन्वेस्टमेंट्स हैं, कई ऐसे फ़ंड्स हैं जो पाइपलाइन के अंदर हैं। UAE, सऊदी अरब, कतर, वर्ल्ड बैंक, ADB, ये सब लोग लाइन में हैं। सब की एक ही नुक्ते के ऊपर सब ने बात की कि जी आप पहले IMF के साथ अपनी डील क्लोज़ कर लें। तो इंशाल्लाह ताला उम्मीद है उससे बेहतरी आएगी। रशिया के साथ भी जो ऑयल की डील है वो फाइनल हो गई है। तो इंशाल्लाह ताला ये सारी चीज़ें हैं जो पाइपलाइन में हैं। कोई हुकूमत ये कभी नहीं चाहती, जी आपको भी पता है इस चीज़ का, कि महंगाई जानबूझ के तो कोई नहीं करता। मैं समझता हूँ वज़ीर आज़म साहब ने APC बुलाई दहशत गर्दी के ऊपर। मैंने उनको एडवाइस दी कि जी आप APC इकॉनमी के ऊपर भी बुलाएं, ताकि वहाँ पे जो लोग कह रहे हैं कि जी हम आएंगे तो हर चीज़ चेंज हो जाएगी, तो उस APC के अंदर आके ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में अपना मौक़िफ़ दें
لوگوں کو بتائیں کہ کیسے ٹھیک کریں گے. مجھے ابھی بھی یاد ہے 2018 میں بھی جی ہمیں یہی ایک, حالانکہ میں ان کی جماعت میں نہیں تھا, میں کسی کے خلاف نہیں بات کرنا چاہ رہا, لیکن لوگوں کو ایک شعور دلانا چاہ رہا ہوں کہ 2018 میں بھی ہمیں یہی بات کی گئی کہ میں آؤں گا تو ہر چیز ٹھیک ہو جائے گی. تو چوتھے سال میں مجھے ابھی بھی یاد ہے, پچھلے سال جنوری فروری میں ان کے اپنے ہمارے کولیگس کہتے تھے کہ جی آگے ہمارا پتہ نہیں کیا بنے گا, کہ بربادی ہو گئی ہے. لیکن وہ مارچ اپریل میں ایسا پھر بیانیہ آیا کہ ہر چیز ہی بدل گئی. کوئی ایسا آدمی نہیں ہے جو کبھی یہ چاہے کہ گجرات ڈویژن نہ بنے یا اس کے خلاف کوئی سازش کرے. اب یہ ہے کہ جو کچھ کر نہیں سکے پچھلے سال ایک پورے میں یا 8 مہینے میں, وہ اب اس چیز کا ایک سیاسی فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں اور صرف الزامات لگانا چاہ رہے ہیں کہ جی یہ کینسل ہو گیا. کوئی کینسل نہیں ہوا جی. میں آپ کو یہ بات بہت وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ یہ صرف عارضی طور پہ معطل ہوا ہے, کیونکہ نگران حکومت یہ کہتی ہے کہ پچھلی حکومت جاتے جاتے یہ بنا گئی. ہمارے پاس ابھی ہائرنگ کرنے کے لیے الیکشن کمیشن نے ہمیں منع کیا ہوا, بلڈنگیں ہم بنا نہیں سکتے. تو جو بھی نئی حکومت آئے گی, جس دن آئے گی, آپ یقین کریں اسی ہفتے کے اندر یہ اسٹیٹس دوبارہ بحال ہو جائے گا. صرف یہ اس میں آپ کو کسی قسم کو شک نہیں ہونا چاہیے. لیکن میں آپ کو یہ گزارش کروں گا کہ خدا را آپ یہ اس کے اندر مس یوز نہ ہو. لوگ آپ کو استعمال کرنا چاہتے ہیں یہ سلوگن چلا کے کہ جی یہ ریورس ہو گیا ہے یا یہ ڈویژن نہیں بنے گی. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. میں سمجھتا ہوں حاجی صاحب, میں, ہم سب لوگ ہم دیوار بن کے کھڑے ہو جائیں گے جی. کبھی ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ ہم اس کو ریورس ہونے دیں. ہم کیوں خاموش بیٹھے ہیں؟ کیونکہ ہمیں اس چیز کا پتہ ہے. اور وہ کیوں بول رہے ہیں؟ کیونکہ ان کو بھی پتہ ہے کہ یہ ریورس ہوگا, لیکن وہ اس پیریڈ کے دوران سیاسی فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں, لوگوں کے جذبات کے ساتھ کھیلنا چاہتے ہیں. یہ ساری چیزیں نئی گورنمنٹ کرے گی. ان کو ای سی پی نے منع کیا ہوا ہے کہ آپ ایک بندہ نہیں ہائر کر سکتے, ایک بندہ نہیں رکھ سکتے. تو یہ سارے کام کرنے کس نے؟ تو وسائل کی کمی کی وجہ سے انہوں نے یہ اگلی حکومت پہ ڈال دی. تو اس چیز سے آپ بالکل اطمینان رہیں. اس میں 19-20 بھی ہوا تو ہم سب اکٹھے ہو جائیں گے جی, کھڑے ہو جائیں گے ان کے آگے. یہ نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ. تو کوئی اس کی کوئی آدمی اس کا کریڈٹ لینا چاہتا ہے, کوئی آدمی کسی کو ڈسکریڈٹ کرنا چاہتا ہے, تو آپ اس چکر میں نہ پڑیے گا جی. باقی جو HICs جو ہم نے بنائے ہوئے ہیں نا جی, ہمارے تقریباً میں خیال 28 کے قریب ہیں, 30 کے قریب ہیں. ان کو ضرور آپ نے ان کے ساتھ لنک کرنا ہے, کیونکہ ہر ملک کے اندر نا جی جتنے مین کنٹریز ہیں, سعودی عرب ہے, UAE ہے, کچھ یورپین ممالک ہیں, وہاں پہ لوکل ایک ہمارا ہے آنری انویسٹمنٹ کاؤنسلر. انویسٹمنٹ کاؤنسلرس کو نا ہم نے 1 سال کے لیے بنایا ہے تاکہ ان کی پرفارمنس بھی مانیٹر ہوتے ہیں. تو آپ لوگ ان کو بھی ساتھ لکھیں. کسی ملک میں آپ کو کوئی کام ہے, کسی کمپنی کے ساتھ آپ نے کوئی کولیبریشن کرنی ہے, کوئی ایکسپورٹ کی پارٹی ڈھونڈنی ہے, تو آپ یہ جو HIC کاؤنسلرز ہیں ہمارے, ان کی آپ کو ہم لسٹ بھیج دیں گے. اور DG چائنا ڈویژن جو ہے جی, وہ بڑی امپورٹنٹ بات, انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ ان کو کہ ان کے ساتھ ضرور ملاقات کروائیں گے, کیونکہ میجورٹی را مٹیریل وہیں سے امپورٹ ہوتا. ایک میں ایز اے کاروباری, کیونکہ خود بھی ہم تھوڑا بہت کرتے رہے جی, تو آپ لوگوں کو ایک سجیشن دوں گا, آپ نے جی فوکس کریں ان چیزوں پہ جو پاکستان میں نہیں بن رہی لیکن بن سکتی ہیں. کوئی ایسی راکٹ سائنس نہیں ہے اس کا آپ کو بہت ایڈوانٹیج ہوگا جی, بہت زیادہ ایڈوانٹیج ہوگا. گورنمنٹ آپ کو انسینٹیوائز بھی کرے گی. آپ اگر سمجھتے ہیں کوئی ایک را مٹیریل ہے جو 10 فیکٹریاں مل کے منگواتی ہیں, تو آپ 10 لوگ اکٹھے ہو سکتے ہیں کہ یار یہ تو ہم 10 کے 10 لوگ منگواتے ہیں, تو کیوں نہ ہم یہ یہیں بنا لیں. تو آپ لوگ اکٹھے مل کے کولیبریٹ کر کے بھی یہ کام کیا جا سکتا ہے. پاکستان میں بے شمار ایسی چیزیں ہیں, آپ ڈیٹا نکلوائیں کہ ہم پاکستان امپورٹ کیا کیا کرتا ہے. تو کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہم $1 ارب کی امپورٹ کر رہے ہیں ہر سال, اور وہ یہاں لوکل لوگ انڈسٹری لگا رہے ہیں, تو وہ سمجھ لیں 2-2.5 سال میں ان کی پے بیک ہے. تو ایسی چیزوں پہ ضرور ویلیو ایڈیشن کے اوپر ضرور جائیں. مجھے پتہ ہے مشکل ہے کہنا, مطلب کہ ابھی میں آپ کو کہہ رہا ہوں, لیکن آبویسلی سرمایہ ہے نہیں مارکیٹ میں نیا کاروبار, لیکن یہ کہ مل کے کولیبریٹ کر کے بہت کچھ کیا جا سکتا ہے. سیکیورٹی کے حوالے سے جی لازمی میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر فوکس کرتا ہوں. آپ صحیح کہہ رہے ہیں, میں نے خود بھی دیکھا پچھلے 10-12 دن میں کبھی کوئی فائرنگ کا واقعہ, یہ واقعہ, وہ واقعہ. تو بالکل میں نے تو جی 100% میری طرف سے تو یہی ہے کہ جی 0 ٹالرنس ہونی چاہیے, چاہے کوئی بھی ہو.